इंडिपेंडेंट्स जो है वो किरदार अदा करेंगे हुकूमत साजी में। क्या तमाम सियासी जमातें जो माजी करीब में हुकूमत बना के बैठी थीं उनमें इख्तलाफात इस हद तक बढ़ चुके हैं कि फिर से हुकूमत नहीं बन सकती? बैरिस्टर दानियाल चौधरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनकी तरफ बढ़ते हैं। दानियाल साहब, आपने सीट एडजस्टमेंट किया है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से, महमूद मौलवी साहब उनके बैठे हुए हैं। वो कहते हैं कि अभी तक के जायचे के मुताबिक अभी जो मंजरनामा दिखाई दे रहा है वफाक में हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बनेगी और उसमें शराकत दारी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की हो सकती है। तो ये वो लोग हैं जो इस वक्त मुल्की सियासत की काया पलट देने वाले अनासिर समझे जाते हैं। तो अगर उनकी राय ये है तो फिर आपकी पार्टी किस हद तक मजबूत या कमजोर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, उनकी राय कोई भी हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान की जो अवाम है उसकी राय बड़ी क्लियर है और उन्होंने अपनी राय जो है वो 21 अक्टूबर को सुना दी थी और वो ये थी कि उनका अगला वज़ीर आज़म जो है वो मियाँ नवाज शरीफ है। और इंशाअल्लाह मियाँ नवाज शरीफ, देखिए हमारा जो पीपल्स पार्टी है किसी जमात से हमारा मुआवजना नहीं हो सकता कि देखिए इन्होंने पिछले 5 साल या पिछले 10 साल या 15 साल में क्या किया या लोगों को क्या दिया सिवाय झूठे वादों के। तमाम जमातों ने, ये तो पीपल्स पार्टी वाले हमारे भाई हैं, लेकिन इनके लिए आज भी क्या ये पंजाब सिंध में खड़े होके कह सकते हैं, पंजाब में खड़े होके कि पंजाब वालों तुम्हें हम सिंध की तरह बनाएंगे? क्या ये खड़े होके कह सकते हैं कि लाहौर वालों तुम्हें हम कराची की तरह बनाएंगे? ये स्टेटमेंट्स, 2 स्टेटमेंट्स जो हैं, जिस दिन ये कहने के काबिल हुए कि ये हम कह सकें उस दिन इनकी हुकूमत बन सकती है, उससे पहले नहीं। दूसरी बात कि देखिए कराची जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, वो पाकिस्तान के जितने बड़े मंसूबे हैं, वो हॉस्पिटल्स हो, वो रोड्स हो, वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, वो स्कूल्स हो, वो कॉलेजेस हो, वो हमने बनाए। इनके पास तो हमारा मुआवजना ही नहीं हो सकता, ये हमारा मुआवजना कर नहीं सकते। और दूसरी बात कि आज अगर ये कह रहे हैं कि इस तरह शर्मिला साहिबा कहती है इनके पास मंशूर नहीं है, मुझे बताएं आज अगर गरीब, बेरोजगार, महंगाई से तंग आने वाला जो पाकिस्तान के इस मसले मसाइल में परेशान है, अगर उसकी कोई उम्मीद की किरण है तो वो मियाँ नवाज शरीफ है, वो बिलावल नहीं है, वो आसिफ अली जरदारी नहीं है। पाकिस्तान जब तारीखियों में हुआ, जब पाकिस्तान अंधेरों में हुआ, तो इसको मियाँ नवाज शरीफ ने निकाला। वो मुशर्रफ की अदवार के बाद की दहशतगर्दी हो, वो पीपल्स पार्टी की अदवार की बाद की लोड शेडिंग हो, या उससे पहले की मईशत के हालात हो, जब भी इस मुल्क को सीधी समत में डाला गया तो मियाँ नवाज शरीफ ने डाला और हमारी जमात ने डाला। इंशाअल्लाह मियाँ नवाज शरीफ साहब इस मुल्क के वज़ीर आज़म होंगे। जब आप ये क्लेम कर रहे हैं कि हमने मुल्क को संवारा है, तो माजी करीब के अंदर जब इंतखाबात होते रहे, लीड पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मंशूर के हवाले से करती थी कि सबसे पहले देती थी। अब की बार ऐसी क्या बेयकीनी है कि 27 तारीख को आप मंशूर देने का ऐलान कर रहे हैं? फिर आप ये भी कहते हैं कि अगले वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब होंगे, तो नवाज शरीफ साहब आज मानसहरा में कह रहे हैं कि मैं वज़ीर आज़म बनने नहीं आया, मैं तो इलेक्शन लड़ने आया हूं। देखिए एक बात कि हमारा जो मंशूर है वो गरीब की बेरोज़गारी ख़त्म करना है, हमारा मंशूर महंगाई ख़त्म करना है, हमारा मंशूर उस बेसहारा माँ को जिसके घर में कोई कमाने वाला नहीं है उसको सहारा देना है, ये है हमारा मंशूर और हम इसी के ऊपर डिलीवर करेंगे। हम 2 लाख पेजों के ऊपर या 80,000 पेजों के ऊपर जो पिछली हमारे से जमात दे के गई है PTI वाले, उनकी तरह मंशूर तो देने के हमें कोई शौक़ नहीं है। हम अपना मंशूर जो है उसको इंशाअल्लाह, हमें अपने हलकों में पता है हमने क्या करना है और हमारा क्या मंशूर है, और इंशाअल्लाह हम अपने 27 तारीख को जब लॉन्च करेंगे तो मंशूर वो होगा कि जो पाकिस्तान की तमाम जमातें फॉलो करेंगी। चाहे कोई भी वज़ीर आज़म होगा वो उस मंशूर को आगे लेके चलेगा तो मुल्क बेहतर चलेगा। वो पाकिस्तान की रोड और सक्सेस, पाकिस्तान की की टू सक्सेस होगी और रोड मैप फॉर अ फ्यूचर एंड अ बेटर पाकिस्तान होगी। कि वो कोई भी जमात हो, वो कैनवस में हम एक बड़ा रोड मैप देंगे और हम बताएंगे कि इस रोड मैप को ऐसे पुर करना है या पूरा करना है, और अगर इनको इन सालों में इन चीज़ों के साथ करते जाओगे तो मुल्क आपका 10 साल बाद इधर खड़ा होगा। आज पाकिस्तान को एक ये रोड मैप चाहिए जो इंशाल्लाह हम देंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तानी अवाम को इस बहरान से, इन मुश्किल हालात से, इस महंगाई से, इस नाउमीदी से हम निकालेंगे, मियाँ नवाज शरीफ निकालेंगे और इंशाल्लाह हम सिंगल मेजॉरिटी के साथ, यू मार्क माय वर्ड्स, हम इंशाल्लाह सिंगल मेजॉरिटी के साथ आएंगे इस मुल्क में और सिंगल लार्जेस्ट जमात होंगे पंजाब की इंशाअल्लाह। बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, जिस तरीके से उन्होंने अपना मंशूर दिया है और मंशूर के एक एक हिस्से का तज़किरा किया है कि किस तरीके से
ہم نے اس کا انتخاب کیا اور اس کی ایگزیکیوشن کس طریقے سے ہوگی. پاکستان مسلم لیگ نون اس کو ڈینائی کس طریقے سے کرے گی, کیونکہ بقول بلاول بھٹو ان کا وزیر خزانہ جو ہے وہ اسحاق ڈار کے علاوہ کوئی بھی ہوگا. دیکھیں جی, ان کا جو مقابلہ ہے وہ غربت کے ساتھ ہے ہی ہے, لیکن سب سے زیادہ جو ان کا مقابلہ ہے میری بہن کی جماعت کا, وہ سندھ کی محرومیوں کے ساتھ ہے, ان وعدوں کے ساتھ ہے کہ ان کے لیے سندھ جو ہے وہ 1 ہسپتال یا 2 ہسپتال ہیں اور 4 روڈیں ہیں. میں گیا تھا لاڑکانہ بلاول صاحب کے پاس, مریم نواز صاحبہ کے ساتھ جب ہم گئے تھے, ہم نے وہاں جو پسماندگی دیکھی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہم نے پہلی دفعہ لوگ ایسے دیکھے جنہوں نے آج تک زندگی میں شلوار اور قمیض کبھی خریدی نہیں. ہم نے پہلی دفعہ سندھ کی محرومیاں دیکھی کہ جن لوگوں نے کبھی قمیض اور رنگ کی اور شلوار اور رنگ کی, جب ہم نے پوچھا گیا تو پتہ چلا کہ سندھ میں آج بھی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے پوری زندگی کبھی ایک قمیض شلوار نہیں خرید سکا. دیکھیں, سندھ کی محرومیوں کو یہ حل کریں گے تو یہ آگے کوئی بات کر سکتے ہیں. آپ کا اپنا ٹریک ریکارڈ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے ٹریک ریکارڈ میں کیا کیا. پہلے ہمارا ٹریک ریکارڈ آپ کے سامنے ہے. مجھے بتائیں کہ 4 ہسپتال اور 4 روڈیں اور 2 گن کے کہیں گے کہ ہم نے محرومیاں ختم کر دی. یہاں کہ آج بھی تھر میں گندا پانی پینے سے بچے نہیں مرتے, پیٹ کی افواہ سے بچے نہیں مرتے. سندھ میں جہاز میں کوئی بندہ کراچی میں لینڈ ہوتا ہے تو سب سے پہلے پتہ آپ کیا کرتا ہے, اپنا موبائل اپنے جرابوں میں ڈالتا ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ اگلے اشارے میں جا کے کوئی بندہ میرے سے کھینچ لے گا. اچھی گاڑی لوگ چلا نہیں سکتے, جو لوگوں کی ماؤں بہنوں کے کانوں میں پہنی ہوئی بالیاں اتار لی جاتی ہیں. اچھا دانیال صاحب آپ بات کر رہے ہیں کیسے ٹھیک کرے گا, اس کا جواب تو شرمیلا فاروقی صاحبہ ہی دیں گی. لیکن احسن اقبال صاحب نے بلاول بھٹو صاحب کو ایک مشورہ دیا تھا کہ زبان ایسی استعمال کریں کہ کل کو ساتھ بیٹھنا پڑ جائے تو شرمندگی نہ ہو. دیکھیں, ایک وہ اس لیے کہا کہ ہم یہ جو ملک ہے ہم نے پہلے بھی اپنی سیاسی نظریے کے اوپر کمپرومائز کیا, اور پاکستان کے لیے, پاکستان کی معیشت کو آگے لے کے جانے کے لیے ہم ان لوگوں کے ساتھ بیٹھے جن سے ہماری آئیڈیالوجی مائلز اپارٹ ہے. ہم آگے بھی یہ دس پائے, شیئر آف دا پائے, وی ڈونٹ وانٹ ٹو ایٹ اٹ الون. ہم تمام ان اسٹیک ہولڈرز جس کی ان کی انوالومنٹ ہے ان کو ساتھ لے کے چلائیں گے. ہم تو اکیلے پرواز کرنے میں بلیو ہی نہیں کرتے. ہم تو چاہتے ہیں کہ تمام اسٹیک ہولڈرز جن کا مفاد میں یا جن کی امپورٹنس پاکستان کی معیشت ہے, پاکستان کی غربت ہے, پاکستان کے لوگ ہیں, وہ غریب بے روزگار لوگ ہیں جن کو ہم نے اس بے روزگاری, اس برے حالات سے نکالنا ہے. اگر آپ کا یہ آپ کے لیے اگر امپورٹنس ہے تو ہمارے ساتھ چلیں گے, سوائے ان کے جو 9 مئی کے جلاؤ گراؤ میں جو پاکستان کو آگ لگانے میں ملوث رہے. ان کے علاوہ یہ جتنے لوگ ہیں ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ایک سیم پیج پہ لے کے چلیں, چارٹر آف اکانومی کی بات کریں, ملک کو آگے لے کے جانے کی بات کریں. اور وہ اس لیے کہ اگر ملک ہے تو ہم ہیں اور ہماری سیاست ہے. اگر ہم 2-2 انچ کی اپنی الگ الگ مسجدیں بنائیں گے تو پھر ہم اور بد سے بدتر ہوتے رہیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم سندھ کی محرومیاں ختم کریں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم تھر کے بچوں کی آواز سنیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم تھر کے بچوں کی جو بیماری کے پرسان حال نہیں ہے, جو چپیٹ کی وباؤں کی وجہ سے وفات پا جاتے ہیں, ان بچوں کا سہارا بنے.